अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज कबूतर बहुत सारी अहम तरीन खबरें लाया। इससे पहले कि मैं अहम तरीन खबर से आगाज़ करूँ, कल का एक वाक़या जो दामने को इस्लामाबाद में पेश आया, मुझे कबूतर ने बताया और मेरे लिए और मेरे तरह मेरे मुहब्बे वतन जितने भी दोस्त मेरे वतन मुहब्बे वतन जो मेरे शहरी हैं, पाकिस्तानी हैं, उनको भी इस पर तशवीश होगी। और ये मैं चीज़ पूरे पाकिस्तान की इंतज़ामिया, मौजूदा हुकूमत, सिक्योरिटी एजेंसी, अस्करी अदारों और इस समेत मुल्क और इंटरनेशनल सतह पर हमारे जो अहम तरीन नुमाइंदे हैं उनकी तवज्जो मैं इस जानिब दिला रहा हूँ कि कल दामने को में कल और ये परसों 2 दिन के अंदर ये वाक़या है। ईद का इससे ताल्लुक़ है, ईद का वाक़या, ईद का तीसरा दिन था और शायद या चौथा ये मिक्स है कि दामने को इस्लामाबाद में हमारे हमसाया मुल्क के अफ़गानिस्तान के जो बशिंदे पाकिस्तान में रहते हैं उन्होंने एक पिलर पर, एक खंबे पर चढ़कर अफ़गानिस्तान के परचम को लहराया, बांधा। तशवीशनाक बात है। हम तमाम अपने हमसायों का एहतराम करते हैं, मोहब्बत करते हैं और उनका जायज़ मुकाम लाजमन देते हैं। बिलखुसूस अफ़गानिस्तान की जो अवाम है, जो मुहाजिरीन की सूरत में हमारे पास हैं और हमने उनके लिए एक बेहतरीन मेज़बान होने का एक पूरा हक अदा किया है, उसकी कीमत भी चुकाई है। लेकिन अगर आप हमारे मुल्क में हमारे मुल्क के आइन को, कानून को तोड़ेंगे और अपने मुल्क का परचम लहराएंगे, परचम लहराना और परचम अपने पास रखना, इसमें फ़र्क है। लहराने से मुराद ये है कि आप उस मुल्क के कानून को नहीं मानते, आइन को नहीं मानते जिसके तहत आप वहाँ रह रहे हैं, आप अपना परचम लहरा रहे हैं अपने मुल्क का, तो ये संगीन जुर्म है। इस जानिब फौरी तौर पर तवज्जो देना होगी, इससे पहले कि मामलात इससे भी आगे बढ़ जाएं और फिर हमारे सिक्योरिटी इदारों के लिए और दीगर अहम तरीन हुकूमती अदारे जिनके ज़िम्मे मुल्क के आइन और कानून और सालमियत को संभालना है, उनके लिए मुश्किल हो जाए। इसको अभी ये काम शुरू हुआ है तो इसको इब्तदा ही में रोक देना चाहिए, इसको इंतहाई सीरियस लेना चाहिए। ये मेरी इस्तदा है। आज कबूतर ने बताया कि वज़ीर आज़म ने वाज़ह तौर पर अक्टूबर और साथ 1 नवंबर का भी अगरचे उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, तो उन्होंने वाज़ह तौर पर कह दिया है कि हमें चीफ जस्टिस या अदलिया डिक्टेशन नहीं दे सकती। हम आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शन जो हैं वो अक्टूबर या नवंबर में कराएंगे। इसलिए अब इस बहस को ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि वज़ीर आज़म ने वाज़ह तौर पर बता दिया है कि इलेक्शन अक्टूबर में होंगे। शायद उन्होंने 1 नवंबर का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल किया है कि आइनी हुकूमत के ख़त्म होने के बाद 90 रोज़ के अंदर का जो पीरियड है वो अक्टूबर का बनता है, लेकिन वो नवंबर तक भी जा सकते हैं। तमाम अक्टूबर वाली बात जो है वो वाज़ह होगी। अगरचे आज चीफ जस्टिस उमर अता बदरयाल साहब जो हैं वो बीमार हो गए। आज उन्होंने एक फ़ैसला करना था कि 27 अप्रैल के हवाले से कि भाई उन्होंने ये बताना था कि 21 अरब रुपये हुकूमत ने क्यों नहीं अभी तक अदा किए और स्टेट बैंक ने भी क्यों नहीं अदा किए। इस हवाले से एक ऑर्डर पास होना था, लेकिन आज मानी ख्वाहिश तौर पर, मुबैना तौर पर मेरे कबूतर का ये दावा है कि कोई गुंजाइश देने के लिए आज बीमारी का बहाना किया गया है और बीमार कर दिया गया है, कह दिया गया है, या जो भी कह लें कि चीफ जस्टिस आज अदालत में नहीं आए। आज के मामला जो हैं कल पे चले गए हैं और अब कल फ़ैसला किया जाएगा। लेकिन अब जो कल फ़ैसला होगा उसके बारे में मेरे कबूतर का दावा है कि वो मुबहम सा होगा और जिसमें गुंजाइश जो है वो काफ़ी हद तक गुंजाइश जो है वो दी जा सकती है और वो गुंजाइश जो है वो अक्टूबर की जानिब जा रही है, क्योंकि वज़ीर आज़म ने भी अक्टूबर का ही कह दिया है। आज जो 9 अरकान कौमी असम्बली जिनका ताल्लुक़ PTI से था, उन्होंने आज असम्बली गेट पर पहुंच के खासा हंगामा किया जब उन्हें कहा गया कि आप अपनी रुकनीत से इस्तीफ़ा दे चुके हैं और सिक्योरिटी स्टाफ ने बताया कि हम सेक्रेटरी कौमी असम्बली से या स्पीकर सेक्रेटरीट से पूछ के आपके बताते हैं। तो जब उन्होंने पूछा तो बताया गया
کہ یہ ارکان جو اپنا تعارف پی ٹی آئی کے رکن کے طور پر کرا رہے ہیں یہ داخل نہیں ہو سکتے پارلیمنٹ ہاؤس میں. ایز اے قومی اسمبلی ممبر مہمان تو آ سکتے ہیں لیکن ممبر کے طور پر یہ نہیں آ سکتے، لہٰذا ان کو روک دیا جائے. جب انہیں روکا گیا تو انہوں نے خاصا ہنگامہ کیا، حکومت کے خلاف نعرہ بازی کی اور پھر انہوں نے کافی دیر تک پارلیمنٹ کے مین گیٹ پر دھرنا بھی دیا. اب دیکھنا اور سوچنا یہ ہوگا کہ اگر آپ مستعفی ہو چکے ہیں یا آپ کے پاس اسٹے آرڈر ہے یا عدالت کا کوئی حکم نامہ ہے تو پھر وہ آپ کو ضرور دکھانا چاہیے، اور اس بنیاد پر پھر آپ کے ساتھ یہ انصاف ہونا چاہیے کہ آپ کو اندر جانے کی اجازت ملنی چاہیے تھی. لیکن اگر آپ کے پاس اس طرح کی کوئی چیز بھی نہیں ہے تو پھر آپ کیسے اندر جا سکتے ہیں؟ لیکن میرے کبوتر نے جو تحقیق کی بتایا اس میں یہ تھا کہ ان کے پاس سندھ ہائی کورٹ کا ایک حکم نامہ ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم اپنے استعفے واپس لیتے ہیں، تو لہذا جب آپ استعفے واپس لے لیں گے تو پھر آپ رکن قومی اسمبلی ہیں تو پھر تو آپ آ سکتے ہیں. تو ایسی صورتحال میں آپ کے لیے آئین اور قانون کے تحت جو اجازت تھی اس کو اویل کیا جانا چاہیے تھا، اور یہ اس پر بھی اب ایک نئی بحث اور ایک نئی چیز شروع ہو جائے گی. آج کبوتر نے بتایا کہ پنجاب سے پی ٹی آئی کے 21 ٹکٹ ہولڈرز کے ٹکٹ واپس ہو گئے، ریورس ہو گئے اور وہ نئے امیدواروں کو دے دیے گئے. حیرانگی کی بات یہ ہے کہ جن 21 امیدواروں کو پی ٹی آئی نے ٹکٹ جاری کیے تھے ان سب کے براہ راست جو انٹرویو تھے وہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے لیے تھے. اگر آپ نے انٹرویو خود لیے، آپ مطمئن ہوئے، آپ نے جب ان کے ساتھ پوری بات کی، مکمل بات سنی، آپ کے انٹرویو میں انہیں کامیاب قرار دیا، آپ نے یقیناً ایک کرائٹیریا بنایا ہوگا اور ہے آپ کا کرائٹیریا. اب جب آپ سمجھتے ہیں کہ جس کینڈیڈیٹ کو آپ نے 21 کینڈیڈیٹس کو جب سنا، ان کے انٹرویو کیے اور ان کو ان کے کرائٹیریا میں پورا پایا تو آپ نے پھر انہیں ٹکٹ جاری کیے. ایسی صورتحال میں جب آپ ایک فیصلہ کر چکے ہیں تو بعد میں جب عوامی دباؤ اور زبان پارک پہ جو لوگوں نے احتجاج کیا تو آپ نے وہ ٹکٹ واپس کر کے نئے امیدواروں کو بھی آپ نے جاری کر دیا، اور جو نئے امیدواروں کو آپ نے جاری کیے ان کے انٹرویو نہیں کیے گئے. جب آپ انٹرویو کر چکتے ہیں ایسی صورتحال میں جہاں تو پھر آپ کے انٹرویو میں کمزوریاں تھیں، اگر کمزوریاں نہیں تھیں تو پھر آپ نے ٹکٹ کیوں جاری کیے؟ جب جاری کیے تو پھر واپس کیوں کر رہے ہیں؟ اور اس کے بدلے میں جن لوگوں کو جاری کیے ہیں تو کیا اب آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی طور پر جن 21 کینڈیڈیٹس کے ٹکٹ آپ نے واپس کیے ہیں اور نئے کو آپ نے جاری کیے ہیں، کیا اب ان کی وفاداریاں اور ان کے ووٹ آپ کے ساتھ ہوں گے؟ سوال بڑا اہم اور توجہ طلب ہے. سوال چھوڑے جا رہا ہوں. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی نئی خبروں نئی بات کے ساتھ. چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہوں گا کہ جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے، ان کا آپ پر بہت بڑا حق ہے. چینل میں خبر اور تبصرہ اچھا لگے، سمجھ آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا. مجھے انتظار رہے گا. اللہ حافظ.